Assalamu alaikum, this is Kamran Sultan and I am live. मैंने अपने कल के फेसबुक लाइव में सेशन में यहाँ पे ग्रुप में जो बात की थी इट वाज अबाउट एसोसिएशंस. अगर आपने वो कल वाला सेशन नहीं देखा था, आई स्ट्रांगली रिकमेंड दैट चेक इट. देख लीजिए उसको. यू विल फाइंड कुछ चीज़ें जो आज मैं जिस पे बात कर रहा हूँ, अगर वो चीज़ आपने देखा हुआ होगा इट विल बी ईजियर फॉर यू टू अंडरस्टैंड. इट इज़ इन द ग्रुप और मैंने उसको वैसे यूट्यूब पे भी लिंक उसका शेयर किया हुआ है, अपलोड किया हुआ है. यू कैन वॉच इट ऑन माई यूट्यूब चैनल एज वेल. और आई स्ट्रांगली सजेस्ट कि अगर आप इन चीज़ों को सीखना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं, तो उसको उस पिछली वीडियो को ज़रूर देखिए. दैट विल हेल्प यू. सो ये जो एसोसिएशंस, ये जो एंकर्स होते हैं, यू नो, दे आर ऑल अराउंड अस. मैंने लास्ट सेशन में जो बात की थी, आई सेड कि हमारा नाम जो है दैट इज़ एन एंकर एज वेल. हमारे ये जो एसोसिएशंस हैं ये कई अंदाज से हमारे ऊपर, हमारी ज़िंदगी में असरानंदाज हो रही होती हैं. और ये एसोसिएशंस कई चीज़ों में बनी हुई होती हैं. और ये जो मिसाल के तौर पे, यू नो, आपने कभी गौर किया है कितनी बार ऐसा होता है कि किताब उठाते हैं और नींद आने लगती है. ओके. और मैंने बहुत से ऐसे लोगों से भी बात हुई है, मेरे पास आने वालों से ऐसे, यू नो, इट्स लाइक दिस कि जी जब तक मैं स्कूल में था तब तक तो मैंने किताब पढ़ी, उसके बाद फिर मैंने किताब कुछ नहीं पढ़ी, यानी कभी किताब ख़रीद कर नहीं पढ़ी. एंड कुछ लोग जो हैं उनकी किताबों के साथ जो एसोसिएशंस होती हैं वो बड़ी नेगेटिव हुई हुई होती हैं. कई लोगों की स्कूल्स में एसोसिएशंस बड़ी नेगेटिव होती हैं. कुछ लोगों की ड्राइविंग में बड़ी नेगेटिव होती हैं. इट्स लाइक, यू नो, रास्ते में जा रहे थे और अचानक से पुलिस वाला आके खड़ा हो गया, यू नो, तो चलान हो गया. तो अब जब नेक्स्ट टाइम पुलिस वाले पे नज़र पड़ती है तो सडनली वो सारे एंकर्स जो है फायर ऑफ होने लगते हैं. इसी तरह कभी, यू नो, हमने किसी किस्म की कोई, यू नो, इट्स लाइक किताब स्कूल में जब हम पढ़ रहे थे और टीचर जो थी, इंसान के अंदर कुछ बिल्ट इन, यू नो, फियर्स जो है, देयर आर 2 बिल्ट इन फियर्स इंसान के अंदर होते हैं. इनमें से एक है फियर ऑफ लाउड नॉइजेस. और फियर ऑफ लाउड नॉइजेस क्या है कि आपने कभी देखा होगा जब छोटा बच्चा हो, अगर फ़र्ज़ करें कि एक छोटा सा बच्चा है, अकेला है, खेल रहा है मज़े से, और खेलते खेलते अचानक से, यू नो, बाहर से कोई ट्रक गुजरता है ज़ोरदार सी आवाज़ करता हुआ, या कोई रिक्शा गुजरता है साइलेंसर निकला हुआ हो जिसका, यू नो, विच इज़ वेरी कॉमन इन कराची एंड आई गेस इन लाहौर एज वेल, एंड पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी. आई डोंट नो रियली क्या हाल है. लेकिन जब ऐसी कोई ज़ोर की आवाज़ होती है तो बच्चा एकदम से चौंक कर माँ की तरफ लपकता है. ओके. सो ये जो लाउड नॉइज़ेस हैं, इसी तरह इफ़ यू रिमेंबर, आपने कभी स्कूल में ये एक्सपीरियंस किया हो, कभी आपकी टीचर ने क्लास में आई और बच्चे, यू नो, सारे बातें कर रहे थे, टीचर ने एक ज़ोर से किताब जो थी टेबल पे धाड़ करके मारी है. जैसे ही किताब टेबल पे गिरी, एंड सडनली एवरीवन इज़ लिटरली इन अ स्टेट ऑफ शॉक, बिकॉज ये जो फियर है, फियर ऑफ लाउड नॉइज़ेस, दिस इज़ सच अ स्ट्रॉन्ग काइंड ऑफ बिल्ट इन फियर हमारे अंदर कुदरती तौर पे. ओके. सो अब जस्ट इमेजिन, एक बच्चा जो है वो किताब पढ़ना चाह रहा है, और जब वो किताब पढ़ रहा है और, यू नो, वो अपने टीचर की तरफ देखता है, और जब टीचर की तरफ देखता है तो टीचर से उसको एक ज़ोर की आवाज़ आती है, चीख मिलती है सुनने को, और उसको हुक्म मिलता है, उस पर हुक्म सादिर किया जाता है, नीचे देखो. ओके. और समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट. अब जब वो ऊंची आवाज़ एकदम से सुनता है और उस चौंकी हुई उसकी जो कैफियत है, उस कैफियत में उसकी नज़र उसकी किताब पर पड़ती है, तो उसके जहन में जो एसोसिएशन क्रिएट हो रही है उस किताब के साथ, वो एसोसिएशन एक खौफ की, एक शौक की कैफियत होगी. उसके अंदर किताब की मोहब्बत नहीं आती, उसके अंदर किताब के साथ खौफ आता है. ओके. और सोचो जब वो किताब अल्लाह की किताब हो, कि जब बच्चा, यू नो, कुरान मजीद हिफ्ज़ करना चाह रहा है और वो हिफ्ज़ के लिए अपनी सी कोशिश कर रहा है, मेहनत कर रहा है. ठीक है, हर बच्चा का इक्वल कैलिबर नहीं होता, उसको इक्वली याद नहीं होता, लेकिन जब वो याद करना चाह रहा है
تو اس کے اس کو تکلیف دی جا رہی ہو, اس کے کان موڑے جا رہے ہوں, اس کے اوپر ڈنڈے برسائے جا رہے ہوں, اس کے اوپر چیخ چنگاڑ کی جا رہی ہو. جسٹ امیجن, جسٹ تھنک اس کی اللہ کی کتاب کے ساتھ اس کی کیا ایسوسیشنز ہوں گی. جسٹ تھنک اباؤٹ دیٹ. اور پھر جو ہمارے ہاں حال ہے, کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, کچھ کہنے کی اس پہ ضرورت ہی نہیں ہے, سب جانتے ہیں کیا کچھ ہو رہا ہے اور کیا کچھ ہوا ہے. مگر یہ جو ایسوسیشنز ہوتی ہیں بڑی خطرناک ہو جاتی ہیں, اور ان چیزوں کو سمجھنا, ان چیزوں کو جاننا اور ان چیزوں کو پھر ختم کرنا, that's also an art. Sometimes people have wrong associations with themselves. People have these associations in their relationships. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا اور زندگی رہی تو میں نیکسٹ ٹائم جب فیس بک لائیو کروں گا, I'll talk about a bit about یہ چیزیں جو ریلیشن شپس میں کیسے کام کرتی ہیں. ہمارے جو ریلیشن شپس ہوتے ہیں اس میں جو میجر پرابلم ہوتا ہے, جہاں ریلیشن شپس خراب ہوتے ہیں وہاں پہ جو میجر پرابلم ہوتا ہے وہ پرابلم ہوتا ہے نیگیٹو ایسوسیشنز ود ایچ ادر. اوکے, یہ ریلیشن شپس میاں بیوی کے بھی ہو سکتے ہیں, بہن بھائی کے بھی ہو سکتے ہیں, اولاد کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں, دوستوں کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں, کولیگس کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. This is something that works literally in every area of our lives. So inshallah ta'ala next time when I come online and اللہ نے چاہا اور زندگی رہی تو I'll talk about that. لیکن I want you to think about this. Start paying attention to your own self, your own associations. کون سی ایسی چیزیں ہیں جن میں آپ کی نیگیٹو ایسوسیشنز بنی ہوئی ہیں, کن چیزوں کے ساتھ آپ کے اپنے کریئر میں, آپ کے اپنے جاب میں, آپ کے اپنے ریلیشن شپس میں. اور اس کی ایک چھوٹی سی انڈیکیشن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کوئی چیز ہوتی ہے, کسی سے آپ ملتے ہیں, کسی کو آپ دیکھتے ہیں, کسی کی آپ آواز سنتے ہیں, کسی کے چہرے کا کوئی ایکسپریشن دیکھتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ کے اندر کوئی اچھی یا بری دونوں میں سے کسی بھی قسم کی کوئی فیلنگز آٹومیٹکلی آتی ہیں. اوکے, سو دیٹ از اے ریزلٹ آف این ایسوسیشن, اور وہ ایسوسیشن جو ہے وہ آپ کے ذہن میں بنا ہوا, دیٹس این اینکر. اوکے, اگر یہ برا ہے, اگر وہ ایسوسیشنز خراب ہیں, اگر نیگیٹو ہیں, اگر ہارمفل ہیں, تو ان کو دور کیا جا سکتا ہے. یو ڈونٹ ہیو ٹو لیو ود دس. اوکے, دیٹس دا بیوٹیفل پارٹ آف NLP. جب آپ NLP سیکھتے ہیں, so this is one of the things that you learn. You just don't become aware of some of the things. I've trained lots of psychologists, اور in general psychologists جو ہوتے ہیں بہت سی جو چیزیں بتاتے رہے ہیں, وہ اس میں ایک چیز ہوتی ہے جی, یہ تو پتہ چل گیا کہ why a person has a problem but they don't have a concrete solution, not a solution جو کہ چند منٹس کے اندر وہ پروڈیوس کر سکیں. انشاءاللہ زندگی رہی, اللہ نے چاہا, موقع ملا تو میں I'll teach you some of those small things. یہ جو ٹاپک ہے ایکچولی میری پریکٹیشنر ٹریننگ میں, NLP پریکٹیشنر ٹریننگ میں, یہ کم از کم 4 سے 5 گھنٹے کا ٹاپک ہوتا ہے. اوکے, اس میں بہت ساری ایکسرسائزز ہوتی ہیں, اسکلز بلڈنگ ایکسرسائزز, اور اس سے پہلے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ان ایسوسیشنز کو سمجھ سکیں, ان کو یوٹیلائز کرنے سے پہلے. اور تو ظاہر ہے میں وہ چیزیں آپ کو یہاں پہ نہیں کرا سکتا, بیکاز وہ ایکسرسائزز جو ہیں ان کو کرنے میں اور ان کو سمجھنے میں, اور اگر آپ لائیو ہو میرے سامنے تو آئی کین ڈو دیٹ, لیکن میں اس طرح سے خالی بتا کے آپ کو نہیں کرا سکتا. بٹ ونس یو انڈرسٹینڈ دس اینڈ ونس یو آر ایبل ٹو یوز دس, آپ اپنی بہت ساری مشکلیں, بہت ساری پرابلمس کو خود سے بہت آسانی سے ریزالو کر پائیں گے. سو ناؤ آئی ایم کلوز ٹو مسجد, اور اس وقت مزید میں بات نہیں کروں گا. سو تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ٹوڈے. آئی وانٹ یو ٹو تھنک اباؤٹ دی ایسوسیشنز جو آپ کی زندگی میں ہیں, اینڈ ڈو کامنٹ اس ویڈیو میں نیچے. اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں, یوٹیوب پہ کامنٹ کر دیجیے. اگر آپ میرا گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں, آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں اور میرا فیس بک گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں, go to facebook.com/groups/Kamran Sultan and send a request to join with your own original name and accept the terms for joining the group, and inshallah I'll add you to my group. Or here you can take these lives, or inshallah ta'ala I will do a question answer session on this group very soon. So thank you very much. Allah Hafiz.